कितनी तरह के लोग हो गए? 3 तरह के लोग। कितनी तरह के? 3 तरह के लोग। एक तो सिरे से नहीं पढ़ता, एक वो है जो जल्दी जल्दी पढ़ता है, और एक वो है जो आहिस्ता आहिस्ता जाता है मस्जिद में, चल के वुजू करके ना तो पानी के कतरे भी बाजुओं पे लगे होते हैं, वो गिर रहे होते हैं, पता चले भाई नमाज के लिए हजरत साहब जा रहे हैं। फरमाया इन सब को पत्थर इस वास्ते पड़ रहे हैं। और फिर करीम आका थोड़ा सा आगे चले तो क्या देखते हैं कि कुछ लोग हैं जिनके चेहरे 14वीं के चांद की तरह चमक रहे हैं। 14वीं के चांद को अंधेरी रात में आप छत पे चढ़ जाएं, 14वीं के चांद को देखें ना अंधेरे में, रात को छत के ऊपर लाइट वगैरह ना हो आपकी, फिर भी आपको जो है मोटी मोटी चीजें नजर आना शुरू हो जाएंगी। ऐसे ही है, 14वीं के चांद की तरह रोशन है। हुजूर ने कहा ऐ जिब्रील बतलाओ ना ये कौन लोग हैं? हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नौकर जिब्रील, खादिम ने रसूल जिब्रील कहने लगे या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह, ये आपके वो उम्मती हैं अभी नमाज के लिए अजान नहीं होती, इनको बेचैनी लग जाती है, अलार्म भी नहीं लगाते, इनको बेचैनी लगी रहती है, 4:40 पे उठ खड़े होते हैं। ये तो जो फजर पढ़ने वाले हैं वो समझे होंगे, मैंने कहा इशारा कर दिया। 4:40 पे उठ खड़े होते हैं, घर वालों को पूछते अजान नहीं हुई? अजान हुई तो है, वो कहते नहीं नहीं बाबा अभी तहज्जुद की अजान हुई है, अभी तहज्जुद की अजान हुई है, अभी फजर फर्ज नमाज की अजान नहीं हुई। इनकी लो लगी है ना मदीने वाले से, जिन पे तहज्जुद भी फर्ज थी, उठ जाते हैं, खड़े हो जाते हैं। अल्लाह के महबूब ये वो है जो अजान से भी पहले उठ खड़े होते हैं, गुस्ल करते हैं, वुदू करते हैं, खुशबू लगाते हैं, सोना जोड़ा पहनते हैं, और फिर खरामा खरामा चलते हुए मस्जिद की तरफ चले जाते हैं। मुअज्जिन की आजान ये मस्जिद में बैठ के सुनते हैं। अल्लाह के महबूब इस वास्ते देखिए ना जरा, इनके चेहरे 14वीं के चांद की तरह चमक रहे हैं। अब फैसला आपका है, आप चाहें तो फरिश्तों से पत्थर खाने वाले बन जाएं, आप चाहें तो 14वीं के चांद की तरह चेहरे चमकाने वाले, फैसला आपका है। हुजूर ने बड़ी प्यारी मिसाल अता फरमाई। हुजूर जाने आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप ने कहा सहाबा, अगर किसी शख्स के घर के बाहर नहर चल रही हो, ये नहीं कि सूखी हो, नहर चल रही हो, और वो शख्स दिन में 5 बार उसमें नहाए, गर्मी के मौसम की बात हो रही है। हुजूर ने फरमाया सहाबा सुनो, अगर किसी शख्स के घर के बाहर से नहर गुजर रही है और वो शख्स उसमें दिन में 5 बार नहाता है, क्या उसके बदन पर कोई मैल कुचैल रह जाएगी? सहाबा ने कहा या रसूल अल्लाह नहीं, एक बार नहाने से अच्छी तरह नहा लिया जाए तो मैल कुचैल रहता नहीं, और वो शख्स 5 बार नहाए, और नहाए भी फिर नहर में। एक होता है आप बाल्टी में जो है बाउल के साथ पानी लें और उठा के अपने ऊपर डालें तो वो उतने प्रेशर से नहीं आता, एक आप शावर ले रहे हो तो वो बड़ा तेजी से आ रहा होता है। और जब आप नहर में होते हैं तो आपको मालूम है कि अगर आप तैरना नहीं जानते तो देखते ही देखते आप कहीं और पहुंच जाएंगे, और फिर देखते ही देखते दुनिया से भी जा सकते हैं अगर बिल्कुल ही तैरना नहीं आता तो। और नहर में बंदा 5 वक्त नहाए, उसके बदन पे कोई मैल रह जाएगी? कहा या रसूल अल्लाह नहीं रहेगी। फरमाया ये है मिसाल, सुनो, जो शख्स दिन में 5 बार वुजू करता है, क्या करता है? 5 बार वुजू करता है, वो ऐसे ही पाक हो जाता है जैसे वो 5 बार नहर में नहाया है। उसके बदन पे कोई मैल कुचैल नहीं रहती। और फिर मेरे और आपके लजपाल आका को बड़ा प्यार आया, हुजूर ने साथ ही बयान फरमा दिया, कहा साहबा सुनो, जब बंदा वुजू करता है और पढ़ लेता है बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, फरमाया जब तक उस बंदा खुदा का वुजू कायम रहता है फरिश्ते नेकियां लिखते रहते हैं। जब तक वुजू रहेगा
اور پھر فرمایا سنو صحابہ، جب بندہ وضو کرتا ہے نا، ہاتھ دھوتا ہے تو ہاتھوں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ درس ہے، میں نہیں کہوں گا آپ سبحان اللہ بولیے، آپ کی اپنی مرضی ہے۔ فرمایا جب وہ چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے کے گناہ جھڑ جاتے ہیں۔ صحابہ سنو، جب وہ کلائیوں تک بازو دھوتا ہے تو اس کے بازوؤں کے گناہ جھڑ جاتے ہیں، اور جب وہ سر کا مسح کرتا ہے تو سر کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں۔ فرمایا جب وہ دونوں پاؤں دھوتا ہے تو پاؤں کے گناہ بھی جھڑ جاتے ہیں۔ فرمایا جب وہ مکمل وضو کرنے کے بعد تشہد کی انگلی بلند کرنے کے بعد دوسرا کلمہ پڑھتا ہے نا، صحابہ سنو، وہ شخص ایسے پاک ہو جاتا ہے کہ اس نے جیسے گناہ ہی نہیں کیا۔ بندہ خدا ابھی نماز پڑھنے کے لیے کھڑا نہیں ہوا، اللہ نے گناہ بخش دیے، اور جب وہ نماز پڑھ کے فارغ ہوتا ہے پھر اللہ اپنی شایان شان کبائر گناہ بھی بخشنے پہ قادر ہے، وہ بخش دیتا ہے۔ اچھا یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، بخش دیتا ہے گناہ اللہ تعالیٰ؟ فرشتے عرض کرتے ہیں باری تعالیٰ جب ہم اس نے منہ دھویا تو ہم نے منہ کے گناہ سائڈ پہ کر دیے تھے، سر کے گناہ، بازوؤں کے، پاؤں کے گناہ سائڈ پہ کر دیے تھے، اب پھر یہ دنیا میں جا رہا ہے تو پھر واپس کر دیں؟ جو گناہ ہم نے لیے تھے، جو بخشے تھے، جو معاف ہوئے تھے، وہ واپس کر دیں اس کو؟ اللہ فرماتا ہے ہم اپنے فیصلے بدلتے نہیں، لہذا جو بخشے ہیں وہ بخشے ہی رہیں گے۔ دیکھو یارو، ہم ہی نہیں جاتے، ہم ہی نہیں جاتے، وہ تو پکارتا ہے۔ ایک بڑی پیاری حدیث قدسی ہے، جب پڑھتا ہوں روح رشک کرتی ہے۔ کہا میرا بندہ جب مجھے کہتا ہے نا یا اللہ، یہ نظر آتا ہے کتنا پیارا نام ہے یا اللہ، کہیے ذرا ایک دفعہ پھر کہیے رب دا نام لین لگے اسی سوچ رہے ہیں یا اللہ یا اللہ یا اللہ۔ ہم نے کہا 5 بار، کتنی دفعہ کہا؟ 5 بار۔ بتاؤں اللہ نے 35 بار کہا ہے منگو میرے بندوں کی بات اپنی شان ہے۔ کہا میرا بندہ مجھے ایک بار کہتا ہے اے اللہ سونیا، میں کہنا 10 میرا بندہ، بتا میرا بندہ، بول میرے بندے، اللہ 7 دفعہ جواب دیتا ہے، تم ایک بار پکارو۔ کوئی لاؤ اتنا پیار کرنے والا، وہ تو مائل با کرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، کوئی مانگ ہی نہیں رہا، کوئی مانگ ہی نہیں رہا۔ یہاں پہ جن کی بات ہو رہی ہے وہ صحابہ کرام کی جماعت ہے، سبحان اللہ، جو نماز بھی پڑھتے ہیں اور نماز میں روتے بھی ہیں، گڑ گڑاتے بھی ہیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ، آپ نماز میں یہ آیت مبارکہ سن لیتے وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ، اور ان کے آدم کی آنکھوں سے اشک جاری ہو جاتا، ان کے لیے کامیابی ہے۔ اور آج ہمارے معاشرے کا بڑا المیہ، بہت بڑا المیہ، ایک تو ہم نماز پڑھتے نہیں، ایک ہم نماز پڑھتے نہیں، ہاں اگر کوئی نمازی مل جائے تو اس کو ہم اتنا بیزتا کرتے ہیں، اتنا بیزتا کرتے ہیں، وہ کہتا ہے یار ان دوستوں کے پاس ہی نہیں جا، ان دوستوں کے پاس ہی نہیں جا۔ وہ بیچارہ 2-4 بال آئے تھے داڑھی کے، اس نے کہا چلو یار 2-4 ہفتے مسجد گئے، چلو بدا لیے مولوی صاحب کہتے ہیں، وہ لوگ اس کا جینا ہی محال کر دیتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ تو بڑا مولوی ہے، دیکھ لیں گے، نہ کیا کرو ایسے۔ تمہیں پتا ہے وہ اس کا پرونا ہے جس کے پرونا بننے والا خوش نصیب ہوتا ہے۔ جب بندہ اللہ کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو جاتا ہے تو وہ مہمان ہوتا ہے اللہ کا۔